बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 1400 साल पहली किताब का बताया हुआ आज का एक बड़ा ही खास अमल मैं अपनी तमाम भाइयों बहनों दोस्तों की खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। एक ही रात में इतना वजन घट जाएगा कि सुबह उठते ही पेट की इजाफी चर्बी पिघल चुकी होगी। रात को अपने पेट के ऊपर हाथ फेर कर आपने सो जाना है। जिस अमल के बारे में बताने जा रहा हूँ, इस अमल को करके आपने सोना है। यकीन कीजिए कि मेरे वो भाई और बहनें जो अपने बढ़ते हुए पेट की वजह से बहुत परेशान हैं, दिन ब दिन पेट भरता चला जा रहा है, वजन कम होने की बजाय बढ़ता चला जा रहा है। वो खुद अपनी आंखों से मुआवजात देख लेंगे, अपनी आंखों से देख लेंगे कि कैसे उनका वजन कम होना शुरू हो चुका है। और इस अमल के साथ साथ उनकी हर तरह की परेशानी, हर तरह की मुसीबत भी दूर हो जाएगी, हर बला टल जाएगी, हर मकसद पूरा हो जाएगा। क्योंकि आज का जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये 1400 साल पहले की किताब में मौजूद है, जिसको आज लोग कर रहे हैं। और जिसने भी खास नीयत के साथ अल्लाह की जात पर पूरा भरोसा रखते हुए कर लिया, यकीन कीजिए आपको किसी और अमल की, किसी और वजीफे की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये वीडियो बड़ी ही खास होने वाली है। इसको बड़े ध्यान से, बड़ी तवज्जो के साथ खुद भी देख लें और अभी अपने तमाम दूसरे बहन भाइयों के साथ शेयर कर दें, ताकि जो अपने बढ़ते हुए पेट की वजह से, बढ़ते हुए वजन की वजह से, इजाफी चर्बी पैदा हो जाने की वजह से परेशान बैठे हुए हैं, मायूस हो चुके हैं, तरह तरह की मेडिसिन खाकर, इलाज करवा करवा के, एक्सरसाइज कर करके मायूस हो चुके हैं कि वजन कम होने का नाम नहीं ले रहा। जिंदगी में इलाज करवा करवा कर, वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं और कोई भी फायदा हासिल नहीं हो रहा। तो आज का ये अमल आपने जरूर कर लेना है, क्योंकि वजन कम करने के हवाले से बेशुमार वीडियोस आपको मिल जाएंगी, बेशुमार टोटके मिल जाएंगे जो सदियों से लोग करते आ रहे हैं। लेकिन इस अमल का जो हैरत अंगेज तौर पर आप मौजज़ा देखेंगे, वो आज से पहले नहीं देखा होगा। मुझे बहुत से लोगों के मैसेजेस मौसूल होते हैं, जिसको बताया वो यही कहता है कि सर हमें इस अमल से हैरत अंगेज तौर पर फायदा हुआ है, हमारी जिंदगी बदल चुकी है, हमने जो चाहा इस अमल से हासिल कर लिया। कोई बीमारी हो, परेशानी हो, कोई मकसद पूरा ना हो रहा हो, जहनी सुकून ना मिल रहा हो, डिप्रेशन में हो, दुनिया का कोई भी मसला हो, उससे हमें फायदा हासिल हो जाता है। आज ये इस अमल की शर्त सिर्फ इतनी है कि आपका यकीन कामिल होना चाहिए। शर्त सिर्फ ये है कि अल्लाह की ज़ात पर पूरा यकीन हो, और अल्लाह की ज़ात पर यकीन रख कर आपने ये अमल करना है कि मेरा अल्लाह इस अमल की बरकत से, इस अमल की ताकत से मुझे फ़ायदा देगा, मेरी परेशानी को दूर फरमा देगा, और जिस मकसद के लिए इसको करूँगा उसमें कामयाबी अता फरमा देगा। इंशाअल्लाह उस यकीन के साथ कर लेंगे तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। मेरी एक बहन है, जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, उन्होंने ये अमल किया, उनको मैंने बताया, तो वो मुझे कहने लगी कि जब मैंने शुरू में इस अमल को किया तो पहले दिन से ही मुझे इतना ज़हनी सुकून मिल गया, मुझे इतना इत्मीनान हासिल हुआ कि जैसे मैं जन्नत में आ गई हूँ। मुझे ऐसे लगा कि जैसे मेरी कोई परेशानी, मेरी कोई मुसीबत बाकी ही नहीं रही, मुझे इतना सुकून मिल गया। और वो कहती हैं कि फिर मैंने सोचा कि अगर इस अमल की बरकत से मुझे सुकून मिल गया है, मैं जन्नत में आ गई हूँ, क्यों ना इसको मैं किसी और भी मकसद के लिए अप्लाई करके देखूं, पढ़ कर देखूं। फिर वो कहती हैं कि मैंने अपना वजन कम करने के लिए इसको पढ़ना शुरू किया। अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखते हुए वजन कम करने के लिए इसको जब पढ़ना शुरू किया, तो मैंने लगातार 7 दिन तक इसको पढ़ती रही। 7 दिन तक मैंने अपना वजन चेक ना किया। तो जब मैंने दोबारा अपना वजन देखा, तो मैं देखते ही हैरान रह गई कि मेरे वजन में इतनी कमी आ चुकी है। यानी पहले मुझे परेशानियां थी, मुसीबत थी, डिप्रेशन में थी, उसका सुकून मिल गया। फिर मैंने सोचा कि अपना वजन कम करने के लिए इसको पढूं, तो उसमें भी 1 हफ्ते के अंदर अंदर मेरा वजन कम हो गया, पेट अंदर हो गया। वो कहते हैं कि मैंने जिस मकसद के लिए इस अमल को पढ़ा है, मेरा वो मकसद पूरा हो चुका है। मैं अपने तमाम देखने और सुनने वाले भाइयों बहनों सबको यही कहूंगा कि आप वजन कम करने के साथ साथ, पेट को कम करने के साथ साथ इसको किसी भी अपने मकसद के लिए पढ़ सकते हैं। बस शर्त यही है कि अल्लाह की ज़ात पर
یقین پورا ہونا چاہیے۔ اس وظیفے میں، اس عمل میں آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے؟ قرآن پاک جو اللہ کی پاک کتاب ہے، لا ریب کتاب ہے، جس میں کسی قسم کا شک نہیں، اس کی میں آپ کو 4 سورہ مبارکہ بتاؤں گا اور ساتھ ایک چھوٹا سا عمل بتاؤں گا جو 1 لائن کا ہوگا۔ اس کو بس آپ نے پورے یقین کے ساتھ پڑھ لینا ہے۔ یقین کیجئے کہ آپ کے کوئی رشتہ دار ہوں جو آپ کے ساتھ ناراض ہوں، آپ کی بیوی، آپ کا شوہر آپ سے ناراض ہو، وہ راضی ہو جائے گا۔ آپ کے کسی کے ساتھ تعلقات بگڑ چکے ہوں، وہ تعلقات بن جائیں گے۔ اگر کوئی آپ کے پیچھے برائیاں کرتا ہے، وہ آپ کے ساتھ اچھا ہو جائے گا۔ اگر آپ کو نظر بد لگ جاتی ہے، وہ بھی لگنا ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ مقروض ہیں، آپ کا قرض اتر جائے گا۔ آپ کا کوئی مقصد پورا نہیں ہو رہا، ہر کام میں رکاوٹیں پیدا ہو جاتی ہیں، وہ رکاوٹیں دور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یعنی وزن اور پیٹ کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ یہ تمام چیزیں بھی اس عمل سے آپ پورا ہوتے ہوئے دیکھ لیں گے۔ قرآن پاک کی سب سے پہلے نمبر پر جو سورہ مبارکہ آپ نے پڑھنی ہے، 7 مرتبہ پڑھنی ہے، وہ ہے سورہ فاتحہ۔ سب کو آتی ہے، بس ایک چیز آپ نے دھیان میں رکھنی ہے کہ جو خواتین ناپاکی کی حالت میں ہیں، وہ جب پاک ہو جائیں تو اس وقت کریں۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ فلق پڑھنی ہے۔ اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ ناس پڑھنی ہے، اول و آخر درود پاک کے ساتھ۔ کوشش کریں کہ رات کو جب سونے لگیں، بستر پر لیٹ جائیں تو بستر پر لیٹ کر پہلے وضو کر لیں۔ وضو کے بعد جب بستر پر لیٹ جائیں تو یہ 4 سورہ مبارکہ 7 مرتبہ پڑھ کر اپنے پیٹ کے اوپر ہاتھ پھیر لیں، اور آپ کی نیت یہ ہو کہ اللہ پاک اس کی برکت سے میرا پیٹ اندر کر دیں گے، میرا وزن کم ہو جائے گا، پیٹ کی اضافی چربی ختم ہو جائے گی۔ اول و آخر درود پاک کے ساتھ 7 مرتبہ یہ سورہ مبارکہ پڑھ کر پیٹ کے اوپر ہاتھ پھیر لیں، اور جب تک نیند نہ آئے تب تک آپ نے ساتھ یہ عمل پڑھنا ہے: اللہ اللہ ربی لا شریک لہ، اللہ اللہ ربی لا شریک لہ۔ ساتھ ساتھ یہ عمل پڑھتے پڑھتے آپ نے سو جانا ہے۔ دوستو، پہلی رات کو یہ عمل کر کے دیکھ لیں، اگلے دن ہی اٹھتے ہی آپ اپنے آپ کو ہلکا محسوس کریں گے۔ ایسے لگے گا کہ جیسے آپ کا 8 سے 10 کلو وزن کم ہو چکا ہے۔ آپ خود کو بڑا ہلکا محسوس کریں گے۔ جو باہر نکلا ہوا پیٹ ہوگا وہ اندر کی طرف جانا شروع ہو جائے گا۔ مسلسل اگر آپ صرف 7 دن اس عمل کو پڑھ لیتے ہیں رات سونے سے پہلے، تو 7 دن کے اندر اندر آپ حیرت انگیز طور پر اپنے اندر تبدیلیاں دیکھ لیں گے۔ وزن بھی کم ہو جائے گا، پیٹ بھی اندر ہو جائے گا، اور بھی جس مقصد کے لیے پڑھیں گے اس میں بھی آپ کو کامیابی مل جائے گی۔ کوشش کریں دنیا کی کوئی بھی ایسی مصیبت، ایسی پریشانی، ایسی کوئی بات ہو جو پوری نہ ہو رہی ہو، تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ اللہ ربی لا شریک لہ، اللہ اللہ ربی لا شریک لہ، اس کو آپ نے پڑھتے رہنا ہے، اس کو پڑھتے رہنا ہے۔ یقین کریں کہ آپ کی ہر پریشانی، دنیا کی ہر مصیبت دور ہو جائے گی، ٹل جائے گی، اور آپ ہر طرح کی پریشانیوں سے آزاد ہو جائیں گے۔ اللہ پاک اس عمل کی برکت سے میرے تمام ناظرین بہنوں بھائیوں کی نیک اور جائز حاجات کو پورا فرما کر سب کی بیماریوں کو دور فرما دے، سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے، اور سب کو سکون عطا فرما دے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔